व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल कफ़ारा की अगली किस्में आप लोग देखेंगे। अब तक आप लोगों ने देखा सालार को मोहब्बत होना शुरू हो जाती है सितारा से। उसे जब मालूम होता है इस बात का कि सितारा की शादी होने वाली है कुछ ही दिनों में सलमान के साथ, तो वो एक दफ़ा फिर सितारा के पीछे लगता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद नहीं होने दूंगा। मुझे अंदाज़ा है कि तुम क्या हो और तुम अपनी ज़िंदगी अपने हाथ से ख़राब करना चाहती हो, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहता। सलमान तुम्हारे बिल्कुल भी काबिल नहीं है और मैं नहीं चाहता कि तुम अपनी ज़िंदगी ख़राब करो। सितारा ये कहती है कि तुम फिर क्या चाहते हो, तुम क्यों मेरे पीछे पड़े हुए हो। मेरी शादी बहुत ही जल्द सलमान से होने वाली है। कॉलेज में उनकी मुलाकात होती है, इस पर वो सलमान का हाथ पकड़ के वहाँ से चल पड़ती है। सलमान इस बात पे बहुत खुश होता है कि सितारा की उससे शादी होने वाली है। आप देखेंगे किस तरीके से सालार दोबारा इनकी शादी में बांधा डालेगा और पहुंच जाएगा उसके घर और उसके घर वालों से बात करेगा कि जब ये मेरी मंगेतर है तो उसकी दोबारा मंगनी कोई कैसे कर सकता है। उसका चचा दोबारा परेशान हो जाएगा कि आखिर ये दोबारा कहाँ से आ गया है। वो कहता है मैं बाहर मुल्क ज़रूर गया था लेकिन मरा नहीं था, मेरी मंगेतर है और मेरी शादी इसी से होगी भी। और सलमान बिलक रहा होता है, वो चाहता है सितारा से शादी करना क्योंकि सितारा बहुत सी जायदाद की मालिक होती है। लेकिन सितारा पसंद करने लग जाती है सालार को। वो सालार को फ़ोन करती है और उसे कहती है कि तुम जो कर सकते हो करो। तुम अगर अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहते हो और अगर तुम मेरे यहाँ रिश्ता लेकर आओ, मैं देखना चाहती हूँ कि तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो। सालार अपनी माँ के पास जाएगा लेकिन उसकी माँ बिल्कुल भी किसी तौर पर रजामंद नहीं होगी आने के लिए। यहाँ सितारा की शादी सालार से नहीं हो पाएगी और सलमान से हो जाएगी। वो सितारा की ज़िंदगियाँ मुश्किलात का शिकार ज़रूर होंगी। सालार जो है वो सितारा से मोहब्बत करने लग जाएगा। अब देखना ये है कि सालार सितारा से शादी करेगा या फिर अपनी माँ की वजह से दोबारा एक दफ़ा फिर तन्हा रह जाएगा। आपने अब तक देखा किस तरह से सितारा एक जिंदा दिल और यतीम अपने भाई खाला और चचा के साथ रहती है। अपने खाला के ख़राब सलूक के बावजूद ज़िंदगी की छोटी छोटी चीज़ों में खुशी महसूस करती है। उसकी खाला उसे अपने इर्द गिर्द ही रखती है क्योंकि उसका ख़ानदान उसकी जायदाद के हिस्से में इंटरेस्टेड है। एक अमीर ताजिर के बेटे सालार को फोटोग्राफी का शौक़ है, जिसकी वजह से वो अक्सर अपने ख़ानदान की तरफ से तनकीद का निशाना बनते हैं। खालिद जिद के साथ सालार अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए जाना जाता है। अपने कज़न के साथ शादी में सितारा गलत तौर पर सालार को फोटोग्राफर समझती है। सितारा के साथ कितना बुरा सलूक होता है ये देखकर सालार उसके लिए नरम गोशा पैदा रख चुका होता है। तमाम एक साजिश की वजह से उनकी गुर्बत और एतराज़ात उठते हैं। सालार एक बार फिर इस मामले से गुरेज करता है और सितारा को एक ही ख़ानदान अपने ही ख़ानदान के शकूक का सामना करने के लिए छोड़ देता है। व्यूअर्स, आप देखेंगे सालार अब सितारा में इंटरेस्ट लेना शुरू हो गया है क्योंकि पहले उसको उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। वो नहीं चाहता था सितारा को, लेकिन अब उसको जैसा ही देखता है तो उसको पसंद आने लग गई है, अब उसको मोहब्बत होने लग गई है। क्या सितारा साबित कर सकती है कि वो मुजरिम नहीं है? क्या सालार उसे मज़ीद बदसलूकी से बचने में मदद देगा? क्या उसका ख़ानदान सितारा का साथ देगा? सितारा एक दफ़ा फिर मुश्किल में पड़ जाती है क्योंकि उसकी शादी सलमान के साथ तय हो जाती है। जैसे ही इस बात की भनक सलमान को पड़ती है, वो भागा भागा आता है और सालार यही कहता है कि वो सितारा से मोहब्बत करता है। उसे कहता है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता, मुझे पता है कि तुम मुश्किलात का शिकार और मैं तुम्हारी मुश्किल को दूर करना चाहता हूँ। सितारा समझ चुकी होती है कि सालार उससे मोहब्बत करने लग जाता है। यहाँ सलमान को भनक पड़ती है। सालार सलमान से मिलता है और उसे कहता है कि सितारा मुझसे मिलती है। वो कोशिश करता है कि इस तरीके से सलमान और उसकी शादी ना हो, लेकिन सलमान बज़िद होता है सितारा से शादी करने के लिए। यहाँ सालार मुश्किलात भी पैदा करता है, सितारा से बात भी करता है। सितारा उसे कहती है कि अगर तुम कुछ चाहते हो तो तुम आओ और यहाँ पे प्रूव करो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। तुम मोहब्बत का इजहार करो और तुम सबको बताओ कि तुम मेरे लिए क्या कुछ नहीं कर सकते। ये वर्ड्स क्या सालार सबके सामने आके सितारा का हाथ थामेगा? क्या सालार रख सकता है कि वो हकीकी तौर पर परवाह करता है सितारा की? क्या सितारा के खिलाफ मज़ीद साजिशें वो रोक सकेगा या नहीं? अपनी राय का इजहार हमें कमेंट करें। मज़ीद रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। आप लोगों ने देखा सितारा मुश्किल में फंस जाती है, अपने कज़न से शादी पे रजामंदी ले गई। यहाँ सालार को सारी हकीकत पता लग जाती है कि सितारा शादी से खुश नहीं है। सालार मैसेज करता है सितारा को और उसे कहता है देखो लड़ाई अपनी जगह, लेकिन मैं तुम्हारे साथ गलत नहीं होने दूंगा। तुम्हें जब भी मेरी ज़रूरत पड़े तुम सिर्फ एक मैसेज करना या मुझसे बात करना। यहाँ सितारा परेशान हो जाती है। वो कहती है कैसा इंसान है जिसकी मैं बात बात पे बेइज्जती करती रहती हूँ, लेकिन वो फिर भी पीछे नहीं हटता। सितारा को भी कहीं ना कहीं सालार से मोहब्बत
ہو رکھی ہے. آپ دیکھیں گے سلمان کے ساتھ کچھ ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے سلمان کو وہ لڑکی کہتی ہے کہ تم جاؤ سالار سے بات کرو اور باہر ہی معاملہ ختم کرو. وہ جاتا ہے سالار سے ملنے اور اسے کہتا ہے تم نے مجھے کیوں بلایا، جس پہ سالار ٹیبل پہ بلینک چیک، گاڑی اور گھر رکھتا ہے، جس پہ وہ کہتا ہے کہ اس کے عوض میں تمہیں ستارہ کو چھوڑنا پڑے گا، تمہیں یہ سب کچھ لے کے ستارہ سے شادی سے انکار کرنا پڑے گا. ویورز وہ اپنے معاملات کلیئر بھی کرتا ہے، سب کچھ سیٹ کرتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ سب کچھ صحیح کر پائے گا، کیا ستارہ اس کی زندگی میں واپس آ پائے گی یا نہیں. تک آپ لوگوں نے دیکھا کس طریقے سے ستارہ جو ہے وہ رضامند ہو جاتی ہے سلمان سے شادی کرنے کو. سالار واپس آ جاتا ہے، اس کی کزن یہی بتاتی ہے کہ ستارہ شادی کر رہی ہے، جس پہ سالار کو کہتی ہے کہ تمہیں واپس آ جانا چاہیے، تمہیں اس سے محبت کا اقرار کرنا چاہیے. اس کی آج بات پکی، اس پہ سالار کہتا ہے میں اور کیا کروں، میں واپس آ تو چکا ہوں اور میرے بس میں کیا ہے، میں ستارہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ بات کیوں نہیں سمجھتی، وہ کیوں کسی اور سے شادی کرنے پہ تلی ہوئی ہے. ویورز وہ ستارہ جو ہے وہ سالار کو تنگ کرنا نہیں چاہتی، کیونکہ سالار کو لگتا ہے اس کو کہ سالار کو وہ مزید بھی تنگ کر چکی ہے، اس لیے وہ شادی کرنے پہ رضامند ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ گھر والوں کا بہت دباؤ ہوتا ہے. ویورز اب دیکھنا یہ ہے کہ ستارہ کیا ڈیسیجن لیتی ہے. کیا وہ سالار سے شادی کر لے گی، کیا وہ سالار سے شادی نہیں کر کے سلمان سے شادی کرے گی. تک آپ لوگوں نے دیکھا ستارہ سلمان سے شادی کرنے پہ رضامند ہو جاتی ہے. یہاں سالار پہنچ جاتا ہے اس کے کالج اور وہاں پہ ستارہ اسے بتاتی ہے کہ میں شادی کر رہی ہوں سلمان سے، جس پہ وہ کہتا ہے ایسا نہیں کر سکتی تم، ایسا نہیں ہو سکتا، میں تمہیں دلدل میں نہیں جاتا ہوا دیکھ سکتا. ویورز آخر کار سالار اس بات کو ایکسیپٹ کر ہی لیتا ہے کہ وہ ستارہ سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. آخر کار جو کچھ ہونا تھا وہ ہو کے رہے گا. یہاں آپ دیکھیں گے ستارہ جو ہے اس بات پہ کنونس کر لیتی ہے سالار کو کہ میں اب سلمان سے شادی کروں گی، اور سلمان بھی اس سے شادی کر رہا ہوتا ہے. وہ ایٹیٹیوڈ میں ہوتا ہے، لیکن سالار کو بخوبی پتہ ہوتا ہے کہ سالار اس کے قابل نہیں ہے، سلمان اس کے قابل نہیں ہے. سلمان جو ہے وہ چاہتا ہے ستارہ سے شادی کرنا، لیکن ستارہ نہیں چاہتی. ستارہ صرف اور صرف سلمان کے لیے، صرف اور صرف سالار کے لیے کر رہی ہوتی ہے. ویورز اب دیکھنا یہ کہ سالار ستارہ کو اس نظر میں جانے سے بچا پائے گا یا نہیں. اب تارہ بہت پریشان ہو جاتی ہے. یہاں سالار بھی چلا جاتا ہے ملک سے باہر. آپ دیکھیں گے وہ اپنے دوست کو فون کرتا ہے اور پوچھتا ہے ستارہ کے بارے میں، جس پہ وہ کہتا ہے کہ اس کا پیچھا چھوڑ دے. تو وہ کہتا ہے کیسے چھوڑ دوں، اس کی فکر مجھے لگی رہتی ہے کہ آخر اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. یا نمی کے دل میں جو ہے وہ ستارہ کے لیے بغض بڑھتا چلا جا رہا ہوتا ہے. اپنی بھابھی سے ڈسکس کر رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ وہ سالار کے ساتھ اس کی شادی ہو، کیونکہ میں سالار کو اس کے ساتھ دیکھ ہی نہیں سکتی. ایسا لگتا ہے میرا دل کسی نے مٹھی میں کر لیا ہے جب وہ سالار اس کو دیکھتا ہے. تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے، تو اب تمہیں وہ اتنی بری لگتی ہے تو تم اس کو گھر کیوں لے کر آ رہی ہو اپنے بھائی کی دلہن بنا کے، تو تم اسے قاسم کے ساتھ جانے دو. نمی ایسا ہی کرے گی، اسے قاسم کے سپورٹ کرنے کے لیے پوری کوششیں کرے گی، پوری پلاننگ کرے گی. ستارہ کی زندگی مزید مشکلات کا شکار ہو جائے گی. ویورز وہ جائے گی، یہ تصویریں کھینچی جائیں گی اس کی، اور آپ دیکھیں گے کہ ستارہ کس طرح سے مشکلات میں گھری رہے گی، لیکن سالار جو ہے وہ اس کی مشکلات کو کم کرے گا. اب دیکھنا یہ کہ سالار کس طرح سے واپس آئے گا. اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ میں کریں. مزید ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.